नहमदुहु व नसल्ली अला व रसूलिल करीम व अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब अमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाल्लाह। आज हमारा नया लेसन नंबर 28 शुरू करेंगे। इसका नाम है गूगल बोलती बहुत है। गूगल बोलती बहुत है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है अगर हम कोई एक सवाल टाइप करें गूगल पे तो उसके नीचे बहुत से जवाबात हमको मिल जाएंगे। इसी तरह आज का हमारा लेसन भी इसी पर है। देखिए, गूगल बोलती बहुत है, वो कैसे एक सवाल पूछे तो कई जवाब देती है। तो देखिए, मता यानी कब, मता कब। तो अब इसका यहाँ पर क्या क्या जवाबात हो सकते हैं वो बताएंगे। ये सवाल के लिए है ना, मता कब। देखिए, अल यौमा आज, यौमा इदिन उस दिन, कुल्लमा जब कभी, इद जब माजी, इदन इदन तब उस वक्त। तो अब हम इसके अल यौमा आज, अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, आज मैंने मुकम्मल कर दिया तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन को। यौम इदिन उस दिन, वैलुन यौम इदिन लिलमुकद्दिबीना, तबाही है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। कुल्लमा जब कभी, कुल्लमा दखला अलैहा ज़करियल मिहराबा वजदा इंदहा रिस्कन, जब कभी दाखिल होते उसके पास ज़करिया अलैहिस्सलाम मेहराब में, हुजरे में, वो पाते उसके पास रिस्क। वइद कुलना लिल मलाइकति इसजुदू, और जब हमने कहा फरिश्तों से सजदा करो। इन्नी इदल लफ़ी इदन उस वक्त, इन्नी इदल लफ़ी दलाल मुबीन, बेशक बेशक मैं उस वक्त खुली गुमराही में होगा। अच्छा, यहाँ पर देखिए, इन्नी इदल लफ़ी दलाल मुबीन, बेशक मैं उस वक्त अलबत्ता खुली गुमराही में होगा। अलबत्ता का तर्जुमा मिस हो गया था, उस वक्त अलबत्ता खुली गुमराही में होगा। आयत का तर्जुमा, कौला लतसरीबा अलैकुमुल यौमा यग़फ़िरुल्लाहु लकुम व हुवा अर्हमुर राहिमीन, उसने कहा नहीं कोई गिरफ्त तुम पर, आज अल्लाह बख्श देगा तुम्हें, और अल्लाह सबसे और वो सबसे ज़्यादा रहम करने वाला है सब रहम करने वालों से। फ़ज़य्यना लहुमुश शैतानु आमलहुम फ़हुवा वलियुहुमुल यौमा वलहुम अज़ाबुन अलीमुन, बस खुशनुमा बना दिया उनके लिए शैतान ने उनके आमाल, बस वो उनका दोस्त है आज और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। इक़रा किताबका कफ़ा बिनफ़्सिकल यौमा अलैका हसीबन, पढ़ अपनी किताब काफ़ी है तो खुद आज अपने आप पर हिसाब लेने के लिए, हिसाब लेने वाला, यहाँ पर हम करेंगे हिसाब लेने वाला। मैं फिर से सुना देती हूँ, पढ़ अपनी किताब काफ़ी है तो खुद आज अपने आप पर हिसाब लेने वाला। लकीन ज़ालिमून यौमा फ़ी दलाल मुबीन, लेकिन जुल्म करने वाले या लेकिन जालिम, यहाँ पर लेकिन जुल्म करने वाले या लेकिन जालिम आज खुली गुमराही में है। लतजअरुल यौमा इन्नकुम मिन्ना लतुंसरून, मत तुम चीखना चिल्लाना आज, बेशक तुम हम में से नहीं, बेशक तुम हमसे नहीं तुम मदद किए जाओगे।
यहाँ पर फिर से मैं सुना देती हूँ। मत तुम चीखना चिल्लाना आज, बेशक तुम हमसे नहीं तुम मदद किए जाओगे। इन्नी जज़ैतुहुमुल यौमा बिमा सबरू अन्नहुम हुमुल फाइजून। बेशक मैंने जज़ा दिया उन्हें, बदला दिया, जज़ा यानी बदला दिया उन्हें आज जो उन्होंने सब्र किया, बेशक वो इन्नहुमुल फाइजून, बेशक वही कामयाब होने वाले हैं। वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून। अच्छा सॉरी, यहाँ पर बिमा का तर्जुमा में से मिस हो गया 13 आयत में, तो इसका तर्जुमा होगा, देखिए, बेशक मैंने जज़ा दी उनको आज बेवजह उसके जो उन्होंने सब्र किया, बेशक वही कामयाब होने वाले हैं। वमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमूना, वमताजु और अलग हो जाओ आज ए मुजरिमों। क़ालू लतक़तलनल यौमा बिजालूता व जुनूदिही। उन्होंने कहा नहीं कोई ताकत हमें आज जालूत और उसके लश्करों पर, जी, बिजालूती व जुनूदिही, लश्कर, जी, लश्करों पर। ये फिर से मैं सुना देती हूँ। उन्होंने कहा नहीं कोई ताकत हमें आज जालूत और उसके लश्करों पर। अल यौमा यईसा लदीना कफरू मिन दीनिकुम फला तख्शौहुम वख्शौनी। अल यौमा यईसा, आज मायूस हो गए वो लोग जिन्होंने कुफर किया तुम्हारे दीन से, बस नहीं डरो उनसे और डरो मुझसे। अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नेमती। आज मुकम्मल कर दिया मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और पूरी कर दी मैंने तुम पर अपनी नेमत। अल यौमा उहिल्ला लकुमुत तय्यिबातु, आज हलाल कर दी गई तुम्हारे लिए पाकीज़ा चीज़ें। अल यौमा तुजज़ौना अज़ाबल हूनी, आज तुम बदला दिए जाओगे ज़िल्लत के अज़ाब का। वक़ौला ला ग़ालिबा लकुमुल यौमा मिनन्नासी व इन्नी जारुन लकुम, और उसने कहा नहीं कोई गालिब आने वाला तुम पर आज। लोगों में से, और बेशक मैं हिमायती हूँ तुम्हारा। क़ौला ला आसिमल यौमा मिन अम्रिल्लाहि इल्ला मन रहिमा। उसने कहा नहीं कोई बचाने वाला आज अल्लाह के हुक्म से सिवाय उसके जिस पर वो रहम करे। अल यौमा नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। आज हम मोहर लगा देंगे उनके मुँहों पर और कलाम करेंगे हमसे उनके हाथ और गवाही देंगे उनके पैर बवजह जो वो कमाते थे। अल यौमा तुजज़ा कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत, आज जज़ा दी जाएगी हर जान को बवजह उसने जो कमाया। ला ज़ुल्मल यौमा इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, नहीं कोई जुल्म आज
بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے۔ وَلَن يَنفَعَكُمُ الْيَوْمَ إِذْ ظَلَمْتُمْ أَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ، اور ہرگز نہیں وہ نفع دے گا تمہیں آج جب تم نے ظلم کیا، بے شک تم عذاب میں برابر کے شریک تھے۔ یا عبادی لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون، اے میرے بندو نہیں کوئی خوف تم پر آج اور نہیں تم غمگین ہوگے۔ یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما کنتم تعملون، اور اے لوگو جنہوں نے کفر کیا مت بہانہ بناؤ آج، بے شک تم کو جزا دی جائے گی جو تم عمل کرتے تھے۔ یا قومی لکم الملک اليوم ظاہرین فی الارض، اے میری قوم تمہارے لیے ہے بادشاہت، آج غالب آنے والے ہو زمین میں۔ یا ایھا الذین کفروا لا تعتذروا اليوم انما تجزون ما کنتم تعملون، اے لوگو جنہوں نے کفر کیا مت بہانہ بناؤ آج، بے شک تمہیں جزا دی جائے گی جو تم عمل کرتے تھے۔ لا يدخلنها اليوم علیکم مسکین، یہ کہ ہرگز نہیں وہ داخل ہوگا اس میں آج تم پر کوئی مسکین۔ ذالک الیوم الذی کانوا یوعدون، یہ آج کا دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ ذالک الیوم الحق فمن شاء اتخذ الی ربہ مآبا۔ یہی آج کا دن ہے حق، پس جو چاہے بنا لے اپنے رب کی طرف ٹھکانہ۔ واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منہا عدل ولا تنفعها، اور ڈرو اس دن سے نہیں کام آئے گی کوئی جان کسی جان کے کچھ بھی، اور نہیں قبول کیا جائے گا اس سے کوئی بدلہ، اور نہیں اسے نفع دے گی کوئی شفاعت ولا هم ینصرون۔ یہ آیت کنٹینیو ہوگی، اسے کو نفع دے گی کوئی سفارش اور نہیں وہ مدد کیے جائیں گے۔ واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منہا عدل، اور ڈرو آج کے دن نہیں کام آئے گی کوئی جان کسی جان کے کچھ بھی، اور نہیں قبول کیا جائے گا اس سے کوئی بدلہ۔ واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ ثم توفی کل نفس ما کسبت، اور ڈرو آج کے دن تم لوٹائے جاؤ گے اس میں اللہ کی طرف، پھر بدلہ دیا جائے گا ہر جان کو
پورا جو اس نے کمایا۔ وہم لا یظلمون، اور وہ نہیں ظلم کیے جائیں گے۔ الملک یومئذ الحق للرحمن وکان یوما علی الکافرین عسیرا۔ بادشاہت اس دن برحق ہے رحمان کی، اور ہے وہ دن کافروں پر بہت سخت۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولدہ ولا مولود ہوا جاز عن والدہ شیئا۔ اے لوگو، ڈرو اپنے رب سے اور ڈرو اس دن سے نہیں کام آئے گا کوئی باپ اپنے بیٹے کے، اور نہ اولاد کام آنے والی ہے اپنے والد کے کچھ بھی۔ والوزن یومئذ الحق فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون۔ اور وزن ہے اس دن برحق ہے، پس جو بھاری ہے اس کے پلڑے، پس یہی لوگ فلاح پانے والے ہوں گے۔ وَلَئِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلَکُمْ إِنَّکُمْ إِذًا لَخَاسِرُونَ۔ اور البتہ اگر تم اتباع کرو کسی انسان کی اپنے جیسی انسان کی، بے شک تم تب یقیناً خسارہ پانے والے ہوگے۔ فَوَيْلٌ یَوْمَئِذٍ لِلْمُکَذِّبِینَ۔ پس ہلاکت ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے۔ وجوہ یومئذ ناصرہ، کچھ چہرے اس دن تر و تازہ ہوگے۔ ووجوہ یومئذ باسرہ، اور کچھ چہرے اس دن اداس ہوگے۔ وَلِلَّهِ مُلْکُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ یَوْمَئِذٍ یَخْسَرُ الْمُبْطِلُونَ۔ اور اللہ ہی کے لیے ہے بادشاہت آسمانوں اور زمین کی، اور جس دن قائم ہوگی قیامت اس دن خسارہ پائیں گے باطل پرست۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ إِنَّكَ إِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ۔ اور البتہ اگر پیروی کی تو نے ان کے خواہشات کی اس کے بعد جو آیا تیرے پاس علم میں سے، بے شک تو تب تو ضرور ظالموں میں سے ہوگا۔ وَإِذًا لَّآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا۔ اور تب البتہ ہم دیں گے ان کو اپنے پاس سے اجر بہت زیادہ، اجراً عظیما، بہت بڑا۔